अब आपको दातागंज बख्श टाउन से एक अहम खबर से आगाह करते चलें, जहां दातागंज बख्श टाउन का नायब कासद अकरम करप्शन किंग बन गया। नायब कासद अकरम ने जाली बिल्डिंग इंस्पेक्टर बनकर लूट मार का बाजार गर्म कर रखा है। लाहौर से हमारे नुमाइंदे मोहम्मद अमीन की रिपोर्ट के मुताबिक दातागंज बख्श टाउन का नायब कासद अकरम जाली बिल्डिंग इंस्पेक्टर बनकर टाउन में गैर कानूनी कमर्शियल तमीरात करवाने लगा। नायब कासद अकरम बिल्डिंग इंस्पेक्टर सलमान की आशीर्वाद से शहरियों से लाखों रुपए रिश्वत लेकर गैर कानूनी नक्शे पास करवा कर लाखों रुपए माहाना कमाने लगा। नायब कासद अकरम की लाखों रुपए की करप्शन पर महकमे के आला अफसरान ने मानी हेज खामोशी अख्तियार कर रखी है। शहरियों ने वज़ीर पंजाब से नायब कासद अकरम की करप्शन का नोटिस लेने का मुतालबा किया है। शहरियों ने महकमाना रेवेन्यू के आला अफसरान और डिप्टी CEO मोहम्मद जमील से महकमे के करप्ट एहलकारों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवा कर गैर कानूनी तमीरात को ख़त्म करवाने की अपील की है। लाहौर से हमारा नुमाइंदा राना अरसलान की रिपोर्ट के मुताबिक OPF में लड़की से मोबाइल स्नैचिंग केस में अहम पेशरफ्त हुई है। वज़ीर आला पंजाब ने वाक़े का नोटिस लेते हुए फौरी कार्रवाई की हदायत की थी। चूंकि इलाके से वारदात करने वाला मुलज़म अदनान ज़ख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस ने जियो फेंसिंग से मुलज़म की मूवमेंट ट्रेस और नाकाबंदी की। मरकजी मुलज़म होंडा 125 पर अपने साथी के हमरा सफ़र कर रहा था। तर्जमान DIG ऑपरेशंस लाहौर के मुताबिक मुलज़मान को नाके पर रुकने का इशारा किया। फरार होने की कोशिश में मुलज़मान ने पुलिस पार्टी पर फायरिंग कर दी। मुलज़म अदनान अपने ही साथी की गोली लगने से जख्मी होकर गिर पड़ा। मुलज़म का साथी फरार हो गया। पुलिस के मुताबिक मुलज़म का ताक़ुब जारी है, जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा। जख्मी मुलज़म अदनान को फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। मुलज़मान के खिलाफ थाना चौंक में मज़ीद कानूनी कार्रवाई की जा रही है। मुलज़म तक रिसाई के लिए सैकड़ों CCTV कैमरों की फुटेज की जाँच पड़ताल की गई। जियो फेंसिंग से और ह्यूमन इंटेलिजेंस ने केस ट्रेस करने में अहम किरदार अदा किया। मुलज़म पुलिस तहवील में मज़ीद तफ्तीश जारी है। नवाब टाउन सोसाइटी से लड़की से मोबाइल स्नैचिंग केस में अहम पेशरफ्त। चौंक के इलाके से वारदात करने वाला मुलज़म अदनान ज़ख्मी हालत में गिरफ्तार। वज़ीर आला पंजाब ने वाक़े का नोटिस लेते हुए फौरी कार्रवाई की हदायत की थी। मज़ीद तफसीलात जानते हैं ब्यूरो चीफ लाहौर अमजद हाशमी से। जी अमजद, बताइएगा इस मामले में क्या पेशरफ्त हुई है? जी बिल्कुल, एक रोज खबर नवाब टाउन में स्कूटी पर सवार लड़की से मोटरसाइकिल सवार ने मोबाइल छीना था, जिसकी CCTV फुटेज वायरल हो गई थी, जिस पर वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने नोटिस लेते हुए सख्त बरहमी का इज़हार किया था। इस हवाले से नवाब टाउन पुलिस ने फौरी एक्शन लेते हुए जियो फेंसिंग से मुलजिम की मूवमेंट ट्रेस करके नाकाबंदी की। इस दौरान मरकजी मुलजिम होंडा 125 पर अपने साथी के हमरा एक नाके से गुजरा तो पुलिस ने रुकने का इशारा किया, तो मुलजमान ने फरार होने की कोशिश करते हुए पुलिस पार्टी पर फायरिंग कर दी, जिस पर मुलजिम अदनान मुबैना तौर पर अपने ही साथी की गोली लगने से जख्मी होकर गिर पड़ा, जबकि मुलजिम का साथी फायरिंग करते हुए मौके से फरार हो गया। जख्मी मुलजिम अदनान को फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। मुलजमान के खिलाफ थाना चंग में मजीद कार्रवाई की जा रही है। तर्जमान DIG ऑपरेशन का कहना था कि मुलजिम तक रसाई के लिए सैकड़ों CCTV कैमरों की फुटेज की जांच की गई। जियो फेंसिंग और ह्यूमन इंटेलिजेंस ने केस ट्रेस करने में अहम किरदार अदा किया। मुलजिम पुलिस तहवील में है, मजीद तफ्तीश जारी है। मुलजिम के साथी को भी जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा। जी ASP डिफेंस की सरबराही में चौकी इंचार्ज नादराबाद नकी अली की पुलिस टीम के हमरा कामयाब कार्रवाई। लाहौर में पतंगों की बड़ी तरसील नाकाम बनाकर बैन-अल-अज़लाई 2 पतंग डीलर्स को गिरफ्तार कर लिया गया। मजीद जानते हैं हमारे क्राइम रिपोर्टर इमरान जट से। जी इमरान जट, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। हाँ जी बिल्कुल, लाहौर में पतंगों की बड़ी तरसील को नाकाम बना दिया। बैन-अल-अज़लाई 2 पतंग डीलर गिरफ्तार। ASP डिफेंस बरीरा की सरबराही में चौकी इंचार्ज नादराबाद नकी अली की पुलिस टीम के हमरा दबंग कार्रवाई अमल में लाई गई है। खुफिया इत्तला पर दौरान चेकिंग 2 बैन-अल-अज़लाई पतंग डीलर वलीद और एहसान पतंग डोर समेत गिरफ्तार कर लिए गए हैं। मुलज़म वलीद और एहसान से लाखों मालियत की 100 से ज्यादा पतंगे और केमिकल डोर बरामद कर ली गई है। मुलज़मान का इलाका गैर से बजरिया ऑनलाइन पतंगे डोर मंगवा कर मुख्तलिफ अजला में सप्लाई देने का इतराफ़ कर लिया। ASP डिफेंस बरीरा ने मुलजमान के दीगर साथियों की गिरफ्तारी के लिए इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाई जारी रखी हैं। मुलजमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज मजीद तफ्तीश के लिए इन्वेस्टिगेशन के हवाले कर दिया गया है। SP कैंट की इंचार्ज चौकी नादराबाद नकी अली और पुलिस टीम को तरफी नासत देने का ऐलान किया गया है और कहा पतंग फरोशों, पतंग बाजों और पतंग साजों के खिलाफ जीरो टॉलरेंस पॉलिसी अमल पैरा है। जी टंडोबागो रिपोर्ट शहजाद मेमन। टंडोबागो के करीब गांव हाजी अल हडनो बकारी के रहायशी भांजे ने अपने मामू के खिलाफ नेशनल प्रेस क्लब के सामने एहतजाजी मुजाहरा किया। तफसीलात के मुताबिक गांव हाजी अल हडनो बकारी के रहायशी मोहम्मद उर्स बकारी ने अपने मामू के खिलाफ एहतजाज करते हुए मीडिया को बताया कि वो एक गरीब और मेहनत कश मजदूर है। इसे एक NGO की जानब से एक घर मंजूर हुआ था जो वो सरकारी ज़मीन पर तमीर कर रहा है। इसका कहना था कि इसका मामू अकबर बकारी इसे घर बनाने से रोक रहा है, हालांकि वो प्लाट के पैसे भी अदा कर चुका है। इसके बावजूद इसे न सिर्फ तमीरात से रोका जा रहा है बल्कि इसे और इसके अहलियाना को धमकियां भी दी जा रही हैं।
محمد عرس بکاری نے SSP بدین SHO چنڈوباگو MPA BB یاسمین شاہ جانی شاہ اور دیگر متعلقہ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ واقعہ کا نوٹس لے کر اس کے ماموں کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے اور اسے انصاف فراہم کیا جائے۔ نیز گریڈ ڈسٹرکٹ کے بل صفائی کے کام میں لاکھوں کی کرپشن بھی، صفائی بھی نہ ہوئی، نہری مٹی بھی لاکھوں کی بیچ ڈالی۔ نہری پانی آنے سے بھی سب انجینئر افضل کریم نے موگوں کے تقریباً 5 لاکھ تک کے ریٹ فکس کر دیے۔ اہل علاقہ مہنگائی کے دور میں پہلے سے پریشان کن ہیں۔ ذمہ داروں محترمہ مرگن نواز صاحبہ، وزیر آباشی کاظم علی پیرزادہ، سیکرٹری ساؤتھ پنجاب، چیف انجینئر بہاولپور سپرنٹینڈنٹ انجینئر رحیم یار خان کا پرزور مطالبہ ہے کہ اس کرپٹ سب انجینئر افضل کریم کی جگہ کسی اور قابل ایماندار آفیسر کو تعینات کیا جائے تاکہ نہری پانی کی منصفانہ تقسیم ہو سکے اور ٹیل کے کاشتکاروں کو ان کا حق پانی حاصل ہو۔ ہم محترمہ وزیر اعلیٰ پنجاب مرگن نواز صاحبہ اور ان کے نیک کام میں انتہائی مشکور ہوں گے۔ بل صفائی کے کام کے نہ ہونے کے برابر ہیں۔ چک سونڈا میں صاف پانی کی فراہمی کے لیے الخدمت فاؤنڈیشن کے فلٹر پلانٹ کی افتتاحی تقریب منعقد ہوئی، جس میں معزز شخصیات اور اہل علاقہ نے شرکت کی۔ منصوبے کو عوامی خدمت کی جانب اہم پیش رفت قرار دیا گیا۔ تقریب سے امیر تحصیل جماعت اسلامی ڈھونگا بونگا زاہد عمر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ صاف پانی بنیادی ضرورت ہے اور یہ منصوبہ عوام کے لیے بڑی سہولت ہے۔ نائب صدر الخدمت فاؤنڈیشن بھاول نگر سید وسیم شاہ نے کہا ادارہ صحت، تعلیم اور فلاحی کاموں میں مسلسل کردار ادا کر رہا ہے۔ جنرل سیکرٹری علی مرتضیٰ جٹ نے بھی منصوبے کی کامیابی کے لیے دعا کی۔ خبر شامل کرتے ہیں فیاض کوسہ ڈسٹرکٹ بیورو چیف کی اس رپورٹ میں ڈیرہ غازی خان 14 اپریل 2026 بارڈر ملٹری پولیس کے معزز افسر عبدالرؤف خان لنڈ آج بطور سپرنٹینڈنٹ نہایت عزت اور وقار کے ساتھ بے داغ خدمات کے بعد ریٹائرڈ ہو گئے۔ ان کی ریٹائرمنٹ کے موقع پر محکمے کے ملازمین کی جانب سے ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں افسران و اہلکاروں نے بھرپور شرکت کی۔ تقریب کے دوران عبدالرؤف خان لنڈ کو پھولوں کے ہار پہنائے گئے اور صحرا سجا کر ان کی طویل اور شاندار خدمات کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ شرکا نے اس بات پر زور دیا کہ انہوں نے اپنی پوری سروس کے دوران ایمانداری، فرش اور پیشہ ورانہ مہارت کی اعلیٰ مثال قائم کی اور بے داغ کردار کے ساتھ اپنی ذمہ داریاں نبھائیں۔ اس موقع پر چائے، بسکٹ اور کیک سے مہمانوں کی توازہ کی گئی، جبکہ خوشگوار ماحول میں ساتھیوں نے ان کے ساتھ گزارے گئے یادگار لمحات کو بھی یاد کیا۔ مقررین نے کہا کہ عبدالرؤف خان لنڈ جیسے افسر محکمے کا قیمتی اثاثہ ہوتے ہیں، ان کی خدمات ہمیشہ سنہرے حروف میں یاد رکھی جائیں گی۔ آخر میں عبدالرؤف خان لنڈ نے اپنے ساتھیوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا وہ اس عزت افزائی اور محبت کو ہمیشہ یاد رکھیں گے۔ انہوں نے اس عزم کا اظہار کیا کہ وہ ریٹائرمنٹ کے بعد بھی معاشرے کی خدمت کے لیے کردار ادا کرتے رہیں گے۔ تقریب دعا کے ساتھ اختتام پذیر ہوئی، جس میں ان کی صحت، کامیابی، خوشحالی اور مستقبل کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا گیا۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے خبر شامل کرتے ہیں ٹوبہ ٹیکسنگ سے ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر آن نیوز محمد ارشد باکسر کی رپورٹ کے مطابق کمالیہ شہر میں جاری ترقیاتی منصوبوں کے تحت جن علاقوں میں سیوریج کا کام مکمل ہو چکا ہے وہاں مقررہ کمپیکشن دورانیہ مکمل ہونے کے بعد مرحلہ وار بنیادوں پر ٹف ٹائلز بچھانے کا عمل تیزی سے جاری ہے تاکہ شہریوں کو بہتر سفری سہولیات فراہم کی جا سکیں اور سڑکوں کی پائیداری کو یقینی بنایا جا سکے۔ اس سلسلے میں اسسٹنٹ کمشنر ارم شہزادی نے چیف آفیسر علی رضا، میونسپل آفیسر انفراسٹرکچر عمر نواز خان اور سب انجینئر احسان یوسف کے ہمراہ شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا اور جاری ترقیاتی کاموں کا تفصیلی جائزہ لیا۔ دورے کے دوران سیوریج منصوبوں کے بعد ٹف ٹائلز کی تنصیب، نکاسیاب کے انضام اور سڑکوں کی بحالی کے معیار کو چیک کیا گیا، جبکہ متعلقہ افسران کو ہدایت جاری کی گئی کہ تمام ترقیاتی کام مقررہ معیار کے مطابق اور بروقت مکمل کیے جائیں۔ مانگا منڈی پولیس مقابلہ ایک جوان زخمی، ڈاکو واصل جہنم۔ مانگا منڈی مہیر خاص کی اطلاع پر پولیس پارٹی نے مانگا گاؤں میں ریڈ کیا۔ 4 مسلح ڈاکوؤں نے پولیس پارٹی کو دیکھتے ہی فائرنگ شروع کر دی۔ فائرنگ کے نتیجے میں دہشت کی علامت سمجھا جانے والا بدنام زمانہ ریکارڈ یافتہ ڈاکو ساتھیوں کی فائرنگ سے موقع پر ہلاک ہو گیا۔ ڈاکوؤں کی فائرنگ سے ایک کانسٹیبل بھی زخمی ہو گیا۔ زخمی کانسٹیبل کی شناخت سلیم بھلر کے نام سے ہوئی، جبکہ ڈاکو کی شناخت سلیم عرف پگڈنڈی چبیل کے نام سے ہوئی۔ مانگا منڈی اطلاع ملتے ہی ASP رائیونڈ سرکل حسن بلال بھی موقع پر پہنچ گئے۔ ہمارے غازی اور شہداء ہمارا فخر ہیں، ASP رائیونڈ۔ وزیر آباد سے خبر شامل کرتے ہیں۔ وزیر آباد کے علاقے ڈونکے کے قریب GT روڈ پر مسافر بس کا ٹائر برسٹ ہونے پر آگ لگ گئی۔ بس میں 35 مسافر سوار تھے جو ہنگامی طور پر بس سے باہر نکل آئے۔ بس کو آگ لگنے سے شدید نقصان پہنچا ہے۔ وزیر آباد کے نواحی علاقے ڈونکے پل کے قریب لاہور سے راولپنڈی جانے والی ایک مسافر بس میں ٹائر برسٹ ہونے سے آگ بھڑک اٹھی کہ ڈرائیور نے بڑی دلیری اور مہارت سے بس کو سڑک کنارے روک لیا، جس پر بس میں موجود مسافر چھلانگیں لگا کر بس سے فوری طور پر باہر نکل گئے۔ آگ لگنے سے بس کو شدید نقصان پہنچا ہے۔ ریسکیو ٹیموں نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے آگ پر قابو پا لیا اور دوبارہ آگ بڑھنے سے بچاؤ کے لیے کولنگ کا عمل بھی مکمل کیا۔ خوش قسمتی سے آگ لگنے کے واقعے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، تاہم بس کو شدید نقصان پہنچا ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔